खुदावंद यीशु मसीह जो कि तमाम कुदरत और इख्तियार का मालिक है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। आज की इस वीडियो में हम यूहन्ना की इंजील में से एक और मौजज़े पर गौर करने जा रहे हैं। ये भी बहुत मशहूर मौजज़ा है और यकीनी तौर पर आप इसके बारे में जानते हैं। यानी कि जब यीशु मसीह ने 38 साल से बीमार शख्स को शिफा दी, और फिर जिस तरह से इस मौजज़े की आम तौर पे तशरीह की जाती है, आप उससे भी वाकिफ़ होंगे। उसकी चंद एक बातें अपने आप में अहम हैं। ताहम इस मौजज़े के असल पैगाम को समझने की जो कुंजी है वो यहाँ पर होने वाली गुफ्तगू है जो इस मौजज़े के बाद होती है। और ये एक और असूल है जो दरअसल हम यूहन्ना की इंजील में देखते हैं कि जब कोई मौजज़ा होता है तो या तो इससे पहले कुछ ऐसी बातें कही गई हैं या फिर इसके बाद कुछ ऐसा कहा गया है जिसकी वजह से हम इस मौजज़े की अहमियत या उसके पीछे छुपे हुए पैगाम को बेहतर तौर पर समझ सकते हैं। तो इस वाले मौजज़े का जिक्र आपको यूहन्ना की इंजील उसके 5वें बाब में मिलता है। और यहाँ पर यीशु मसीह जब इस शख्स को शिफा देते हैं तो सिर्फ उसे शिफा नहीं देते हैं बल्कि साथ में उसे कहते हैं कि अब तू अपनी चारपाई उठाकर चला जा। और फिर दूसरी बात हमें बताई गई है कि जिस दिन यीशु मसीह ने इस शख्स को शिफा दी और इससे कहा कि तू इस चारपाई को उठाकर चला जा, ये सब्बत का दिन था। तो ज़ाहिर है यीशु मसीह को भी मालूम था कि ये सब्बत का दिन है और उन्हें यह भी मालूम था कि अगर ये शख्स चारपाई उठाकर जाएगा तो क्या होगा, जो कि दरअसल हुआ भी। यानी कि यहूदी क़यादत ने फौरी तौर पर इस पर सवाल उठा दिए कि ये शख्स चारपाई उठाकर सब्बत के दिन क्यों जा रहा है। चूँकि यहूदी जो रवायात थी, जो उनकी अहद अतीक की इंटरप्रिटेशन थी, उसके मुताबिक सब्बत के दिन किसी भी तरह का वज़न उठाना ये काम के ज़िम्मे में आता था। और वो इस बात से ना सिर्फ मना करते थे बल्कि जो लोग इस सब्बत को तोड़ते थे उन्हें सजाएं भी देते थे। लेकिन इसके बावजूद जब यीशु मसीह ने इससे कहा कि अपनी चारपाई उठाकर चला जा, तो ये बात अपने आप में अहम थी जिस पर आगे जाके मज़ीद हम बात करेंगे। और उसके बाद फिर जब इस शख्स से पूछा जाता है कि तू क्यों ये चारपाई उठाकर चल फिर रहा है, तो वो जवाब देता है कि जिस शख्स ने मुझे शिफा दी उसी ने मुझे ये करने के लिए कहा। तो उस वक्त तो उन्हें यीशु मसीह नहीं मिलते हैं, लेकिन बाद में ये शख्स बताता है कि मुझे किसने शिफा दी और इस तरह से यीशु मसीह से भी बातचीत शुरू होती है। तो इसके जवाब में फिर यीशु मसीह चंद एक नकात उनके सामने रखते हैं। सबसे पहला नुक्ता यीशु मसीह ये उठाते हैं कि जो सब्बत है वो इंसान के लिए बनाया गया है, इंसान के आराम के लिए बनाया गया है। और शायद आप इस बात से वाकिफ होंगे कि सब्बत मुकर्रर करने की एक ख़ास वजह थी। जब आप खरूज 31 बाब पढ़ते हैं तो उसकी 13 आयत में लिखा है कि खुदा ने सब्बत के दिन को, जो खुदा ने अहद बांधा है इसराइल के साथ, उसके निशान के तौर पर ठहराया है। और निशान से मुराद होती है कि कोई ऐसी चीज़ जो कि किसी दूसरी बात की तरफ इशारा करती है। तो जब खुदा ने इसराइल के लिए सब्बत मुकर्रर किया तो इसका आइडिया ये था कि इससे पहले बनी इसराइल मुल्क मिस्र में गुलाम थे, 24/7 वो काम करते थे। ना तो वो आराम कर पाते थे और ना ही किसी तरह की उन्हें ऐसी कोई मजदूरी मिलती थी जिससे वो लुत्फानंदोज हो सकें। लेकिन खुदा ने जब उन्हें निकाला है तो वो एक ऐसा मुल्क दिया है जहाँ पर वो ज़मीनों के मालिक हैं, जहाँ पर वो मेहनत करते हैं। तो फिर 7वां दिन उन्होंने आराम का रखना है और जब वो आराम करेंगे तो उन्हें ये बात हमेशा याद रहेगी कि खुदा ने उन पर कैसी मेहरबानी की है, वसाइल दिए हैं जिससे वो मेहनत करके कमा सकते हैं, बल्कि एक दिन भी मुकर्रर किया ताकि वो इस मेहनत से लुत्फानंदोज हो सके। ताहम जिस ज़माने में यीशु मसीह पैदा होते हैं तब तक ये हुक्म जो है ये पूरी तरह से इसकी शक्ल बिगड़ गई थी। और बजाय इसको कि ये लोगों के आराम के लिए होता, इसको एक बोझ के तौर पर बना दिया गया था। उनकी इरादा तो ये था कि हम खुदा की शरीयत पर पूरी तरह से अमल करना चाहते हैं, लेकिन जो इसके पीछे असूल था उन्होंने उसे फरामोश कर दिया था। और जब चारपाई उठाने की बात है तो खुदा ने आम काम काज करने से मना नहीं किया था, बल्कि वो जो उनके रेगुलर मेहनत के काम होते थे, मिसाल के तौर पर जैसे अगर कोई किसान है तो वो जाकर खेती बाड़ी कर रहा है तो वो दिन कहा गया कि उस दिन उसने खेती बाड़ी नहीं करनी है। आज के दिन के लिहाज से अगर आप कहेंगे तो जैसे कि लोग हर रोज ड्यूटी पे जाते हैं, तो अगर हम उस जमाने में होते तो खुदा कहता कि उस दिन तुमने ऑफिस नहीं जाना है, ताकि वो मेहनत मजदूरी जो कर रहे हो जिससे तुम कमा रहे हो, तुमने उस दिन वो वाला काम नहीं करना है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि यहूदी उलमा ने इस वाले हुक्म के पीछे जो असल खुदा का इरादा था उसको एक तरफ रख दिया और सिर्फ लफ्जों की तफसीर की।
تو اس طرح سے جب یسوع مسیح نے اس شخص سے کہا کہ تو اپنی چارپائی اٹھا اور چلا جا، تو یسوع مسیح کوئی سبت کا حکم نہیں توڑ رہے ہیں، لیکن بہرحال اب جو یہودی ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ سبت کا حکم توڑا جا رہا ہے، اور اسی لیے پھر یسوع مسیح ایک اور آرگومنٹ انہیں دیتے ہیں۔ یہ آرگومنٹ آپ کو یوحنا 5 باب اس کی 16 سے 18 آیت میں ملے گا، کہ جہاں پر یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میرا باپ ابھی تک کام کرتا ہے، اس لیے میں بھی کام کرتا ہوں۔ یسوع مسیح کی یہ بات سن کر لکھا ہے کہ جو فریسی تھے اور یہ یہودی قیادت تھی وہ آگ بگولا ہو گئی، اور وہ کہنے لگے کہ یہ کفر بک رہا ہے، یہ اپنے آپ کو خدا کے برابر ٹھہرا رہا ہے۔ لیکن شاید ہم حیران ہوں کہ اس میں کون سی یسوع مسیح نے ایسی بات کر دی ہے جو کہ ان کے نزدیک کفر ہے۔ تو اس کی وجہ یہ تھی کہ یہودی علماء کے درمیان ایک بحث رہتی تھی، اور وہ بحث یہ تھی کہ کیا خدا سبت کے دن کام کرتا ہے کہ نہیں، یعنی کہ خدا اس پوری کائنات کو سنبھال رہا ہے، اور اگر خدا سبت کے دن آرام کرتا ہے تو پھر اس دن کائنات کون سنبھالتا ہے۔ اب شاید یہ ہمارے لیے تھوڑی سی عجیب بات ہو، لیکن بہرحال یہودیوں میں یہ بحث پائی جاتی تھی، اور ان کے درمیان پھر ایک اتفاقی رائے یہ پایا جاتا تھا کہ سبت کا یہ اصول خدا پر لاگو نہیں ہوتا ہے، تو اس لیے خدا سبت کے دن بھی اپنے کام کو جاری رکھتا ہے۔ تو اس طرح سے یسوع مسیح یہ معجزہ دکھا کر جب کہتے ہیں کہ میرا باپ کام کرتا ہے اور میں بھی کام کرتا ہوں، تو وہ دراصل دعویٰ یہ کر رہے ہیں کہ جس طرح سے سبت کا جو قانون ہے خدا پر لاگو نہیں ہوتا ہے، اسی طرح سے میں جو خدا کا بیٹا ہوں مجھ پر بھی یہ والا اصول اس طرح سے لاگو نہیں ہوتا ہے۔ یہاں پھر سے میں آپ کو یاد دلا دوں کہ یسوع نے کسی طرح سے اس والے حکم کی خلاف ورزی نہیں کی ہے، چونکہ ان کی انٹرپریٹیشن غلط ہے۔ یسوع مسیح جو کر رہے ہیں وہ انسانی طور پر بھی وہ درست ہی تھا، لیکن یسوع مسیح باقی جگہوں کی طرح یہاں پر بھی ایک قدم آگے جاتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جس طرح سے سبت کا جو اصول ہے وہ عام انسانوں کے لیے خدا نے مقرر کیا ہے، جبکہ خدا اس والے اصول سے باہر ہے، تو اسی طرح سے یہ اصول مجھ پر بھی لاگو نہیں ہوتا ہے۔ اور یہودیوں نے اس پوائنٹ کو واضح طور پر سمجھ لیا تھا، اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ اس نے کفر بکا ہے۔ اب مزید دلچسپ بات یہ ہے کہ یسوع مسیح اپنے ان الفاظ کو واپس نہیں لیتے ہیں، وہ نہیں کہتے ہیں کہ تم میری بات کو غلط سمجھ رہے ہو، بلکہ وہ اپنی اس بات کو پھر وہ ڈیفینڈ کرتے ہیں۔ کیونکہ جب اس باب کو ہم آگے پڑھتے ہیں تو یسوع مسیح مختلف لوگوں کا مختلف چیزوں کا ذکر کرتے ہیں، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ان کی گواہی سچی ہے، اور ان میں سے ایک جو وہ خاص اپنا گواہ پیش کرتے ہیں وہ ان کے کام ہے، جس میں سب سے پہلے ان کی مراد ان کے معجزات سے ہے کہ وہ بہت سارے جو معجزات دکھا رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ میرے گواہ ہیں، اور خاص طور پر وہ اس والے معجزے کا ذکر کر رہے ہیں جو کہ 38 سال کے بیمار کے لیے ہوا ہے، اور یہ 38 سال سے یہاں پر پڑا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ تمام لوگ تقریباً اسے جانتے ہوں گے، اور وہ یہ بھی جانتے ہوں گے کہ وہ لا علاج ہے، اور اب جب یہ وہ شفا پا گیا ہے تو یہ بات ہر کسی کو پتا تھا کہ معجزہ ہوا ہے۔ تو یسوع مسیح اسی کا حوالہ دیتے ہیں کہ اگر میری باتیں سچ نہیں ہیں تو پھر یہ کام بھی نہیں ہونا چاہیے، چونکہ اس طرح سے معجزے کرنا تو خدا کا کام ہے، اور اگر میں کوئی کفر بک رہا ہوں، کچھ غلط بات کہہ رہا ہوں، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ خدا میری طرف تو نہیں ہوگا، وہ تو میرے خلاف ہوگا۔ لیکن اگر یہ معجزہ ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ خدا میرا مخالف نہیں ہے، بلکہ میں خدا کی طرف سے آیا ہوں، اور اسی لیے جو کچھ میں نے کہا ہے تم نے اس کا یقین کرنا ہے۔ تو اب جب اس ساری بات کا لب لباب نکالا جائے تو وہ یہ ہے، یسوع مسیح کا کہنا ہے کہ انسانی طور پر بھی میں نے جو سبت کا حکم ہے اس کو نہیں توڑا ہے، لیکن اگر ایسا نہ بھی ہوتا تو پھر بھی میں سبت کے دن وہ کام کر سکتا ہوں جو کہ عام لوگ نہیں کر سکتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح سے باپ پر یہ سبت کا اصول لاگو نہیں ہوتا ہے، اسی طرح سے مجھ پہ بھی یہ اصول لاگو نہیں ہوتا ہے، جس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ یسوع مسیح اپنے آپ کو خدا کہہ رہے ہیں۔ Think biblically, live purposefully, have a very good day.